सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। खड़े होने के बाद अब आप तवाफ शुरू करेंगे। तवाफ शुरू करने से पहले आप ये जो एहराम की चादर है, ये एहराम की चादर सीधे हाथ से नीचे डालकर इस तरह उल्टे कंधे पे इसको डालेंगे। इसको कहते हैं इज़्तिबा। ये सिर्फ एहराम में करना होता है। लोग इसी तरह घूमते रहते हैं, इसी तरह वो सफा मरवा की सही भी करते हैं, इसी तरह वो नमाज भी पढ़ते हैं। इस तरह नमाज पढ़ेंगे ना, नमाज पढ़ना इस तरह मकरूह है। तो सिर्फ ये तवाफ में ये इस्तिबा यानी कंधा खोलना, इस तरह से चादर नीचे बगल से निकाल के ऊपर की तरफ उल्टे कंधे पे डालना, इसको इस्तिबा कहते हैं। ये सिर्फ तवाफ में, और तवाफ में भी वो उस तवाफ में है, ये तवाफ में भी सिर्फ उस तवाफ में है जिस तवाफ के बाद आपको सफा मरवा की सही करना है। जिस तवाफ के बाद सफा मरवा की सही करना है उसी तवाफ में इस्तिबा है, और अगर सफा मरवा की सही नहीं करना है तो भी उसमें इस्तिबा नहीं है। अब आपने जब वो नियत करना है, अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदु तवाफ बैतिकल हराम सबा अशवातिन फयस्सिरहु ली व तक़ब्बलहु मिन्नी। ये आप दुआ करेंगे, अल्लाह मैंने तवाफ करने की नियत, तो इसको मेरी तरफ से कबूल फरमा, मेरे लिए आसान फरमा। ये आप कहेंगे। और अगर नहीं कह सकते तो वही मामला, दिल में इरादा कि अल्लाह मैं तवाफ कर रहा हूं, तुम इसको कबूल कर और आसान कर। और फिर जब आप इस तरह नियत करेंगे, अभी काबा जो है का ये जो रुकन है वो आपके दाई तरफ है, बस आप यहाँ आ जाएंगे, आप हजर अस्वद सामने होंगे, जहां खड़े रहें, बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह कहकर आप अपने हाथों को उठा करके जो है वो लबों को बोसा देंगे, लेकिन चूमने में आवाज नहीं आना चाहिए। आप ऐसे हाथों को चूमेंगे और उसके बाद आप इस तरीके से मुड़ जाएंगे। काबा आपके उल्टे हाथ की तरफ होगा, काबा आपके उल्टे हाथ की तरफ होगा। अब आप तवाफ शुरू करेंगे। जब आप तवाफ शुरू करेंगे, अगर भीड़ ना हो तो जो है वो रमल करना जो है वो सुन्नत है। रमल कहते हैं इसको कि छोटे छोटे कदम से इस तरीके से अकड़ करके जो चलते हैं ना, इसको रमल कहते हैं। और ये 3 चक्कर में सुन्नत है। इस तरीके से हाथ हिला हिलाकर छोटे कदम चलना, ये 3 चक्करों में सुन्नत है। ये इसलिए सुन्नत है कि जब मुसलमान आए ना काबतुल्लाह शरीफ में, तो मदीना शरीफ के अंदर बीमारियां होती थी। तो मक्के के काफिरों ने कहा कि कहीं ये लोग बीमार होकर कमजोर तो नहीं हो गए। तो हुजूर ने फरमाया कि शाने हिला के चलो ताकि पता चले हम कमजोर नहीं हुए, बल्कि मदीने जाकर अल्लाह ने हमारी ताकत को बढ़ा दिया। तो 3 चक्कर में, हालांकि आज वहां कोई जो है वो खुला हुआ काफिर तो नहीं है ना, बुत परस्त तो बज़ाहिर वहां कोई है नहीं। फिर ये क्यों करते हैं? अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों की यादों को मिटाना नहीं चाहता, बल्कि उसको जिंदा रखना चाहता है। यानी अल्लाह के बरगजीदा बंदों की यादें इसमें ताजा होती है हज के अरकान के अंदर। तो इस तरीके से आप चलेंगे। और अगर भीड़ हो तो अब भीड़ में भी लोग इस तरीके से करने लगते हैं। भीड़ में नहीं करें, भीड़ में नहीं करें। क्यों नहीं करें? लोगों को हाथ लगेगा। तो जब भीड़ हो तो लोग क्या करते हैं, भीड़ की वजह से लोग जो है वो रमल के लिए रुक जाते हैं। यानी कि अब भीड़ आई ना तो वो रुक गए कि जब भीड़ जाएगी तो तब हम इस तरह से चलेंगे। नहीं, रुके नहीं। बल्कि आप नहीं कर सकते ना रमल भीड़ की वजह से, तो थोड़ा तेज तेज चलें। तेज तेज चलने से भी वो सुन्नत अदा हो जाएगी। लेकिन जब भीड़ नहीं हो तो फिर आप जो है वो शाने हिला करके चलने लगे। तब आप जो है वो दुरूद शरीफ पढ़ें, तीसरा कलमा पढ़ें, रब्बना आतिना पढ़ें, और ये पढ़ते हुए जो है आप यहां से निकलकर जो है वो आगे बढ़ते जाएंगे और काबे का तवाफ करेंगे। दौरान तवाफ, काबे का तवाफ करते वक्त काबे को सीना नहीं करना चाहिए। काबा उल्टियां की तरफ होगा, लोग ऐसे देखने लगते हैं, ऐसे चलने लगते हैं। तो अगर आपने तवाफ के दरमियान काबे की तरफ जितनी देर तक सीना किया या जितनी देर तक पीठ की, तो उतना चक्कर आपका माना नहीं जाएगा। तो इसलिए जो है वो ना काबे की तरफ पीठ करें दौरान तवाफ और ना सीना करें। अलबत्ता चलते हुए कभी काबे पर नजर उठा लें या उठ जाए तो अलग बात है, वरना निगाहें नीची करते हुए खुशू व खुजू के साथ तवाफ करें। ये सोचें, तवाफ करते वक्त ये सोचें, ये वही जगह है जिस जगह अल्लाह के नबी ने कदम रखे। हुजूर के कदम पड़े, हजरत मूसा के कदम पड़े, हजरत अय्यूब के कदम पड़े, हजरत इब्राहिम के कदम पड़े। इतने बड़े बड़े अंबिया औलिया इस पे कदम रख के चले और वहीं आप चल रहे हैं, तो निगाहें झुक जाना चाहिए। खुशू के साथ, खशियत के साथ, रोते हुए और अल्लाह की बात
हमें आजिजी करते हुए चले, इधर उधर न देखें, बिला जरूरत न देखें, चले। फिर आप दुरूद शरीफ, कलमा शरीफ और तिलावत जो भी आपको करना है करते हुए आप वहां से लेकर के फिर घूम करके आएंगे। जब आप घूम करके आ गए इस रुकन पे, फिर अब आप काबे की तरफ रुक कर लें। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह कह के फिर चलने लगे। रुके आपने काबे की तरफ रुक किया इस्तिलाम के लिए, ये कर सकते हैं। फिर चलने लगे तो आप हजर अस्वद से लेके हजर अस्वद तक आए थे, तो आपका एक चक्कर हुआ। फिर दूसरा चक्कर आपने शुरू किया इस्तिलाम करके, फिर हजर अस्वद तक आ गए, आपका दूसरा चक्कर हजर अस्वद पे मुकम्मल हुआ। फिर इस्तिलाम करके आपने तीसरा चक्कर शुरू किया, फिर आ गए, तीसरा चक्कर मुकम्मल हुआ, फिर इस्तिलाम करके चौथा चक्कर शुरू किया। ऐसे ही आपका सातवां चक्कर हजर अस्वद पे खत्म होगा। और जब सातवां चक्कर पूरा हो जाए तो फिर भी आठवीं मर्तबा आप इस्तिलाम करेंगे और इस्तिलाम करके फिर आप हटेंगे। ये हो गया आपका तवाफ। 7 चक्कर का एक तवाफ होता है। औरतों को तवाफ में जो है वो इस्तिबा तो करने की हाजत ही नहीं है, क्योंकि उन्होंने इहराम ऐसी खुली हुई चादर नहीं पहना है। अलबत्ता औरतें 3 चक्कर थोड़ा सा मामूल से हटकर तेज चलेगी, बस इतना है, तेज चलेगी औरतें। और 7 चक्कर हो गए, इस्तिलाम कर लिया, फिर आप अपनी चादर को इसी तरह कर लेंगे। और चादर करने के बाद अगर आपको मकाम इब्राहिम के पीछे पीछे जहां भी जगह मिले 2 रकअत नफिल नमाज आपको वाजिबुत तवाफ पढ़नी है। अगर आप असर की नमाज पढ़ चुके हैं तो अब आप वाजिबुत तवाफ असर के बाद मगरिब से पहले नहीं पढ़ सकते। फजर की नमाज पढ़ चुके हैं, मकरू वक्त है, तो आप नमाज, क्योंकि नफिल नमाज है, तवाफ की वाजिब है लेकिन हकीकत में ये नफिल नमाज है। तो ऐसी सूरत में आप हजरात फिर क्या करेंगे, दूसरे अरकान अदा करने लग जाएं और बाद में नफिल पढ़ सकते हैं। लेकिन अगर मकरू वक्त नहीं है तो 2 रकअत नमाज नफिल वाजिबुत तवाफ अदा करें और वो मकाम इब्राहिम के पीछे कहीं पढ़ सकते हैं। और अगर वहां बहुत भीड़ होती है, अगर वहां जगह ना मिले तो पूरे हरम में आपको जहां जगह मिले वहां पर आप नमाज पढ़ सकते हैं। नमाज पढ़ ली, नमाज पढ़ने के बाद फिर आप ये करेंगे कि मुल्तजम पर तो अभी चिमट नहीं सकते क्योंकि इहराम में है, तो दूर ही से आप जहां खड़े हैं बस वहां पर दुआ कर लें। और हालांकि ये जो यहाँ जिसको हम मकाम इब्राहिम कहते हैं, यहाँ एक खास दुआ हुजूर अलैहि सलाम ने तालीम फरमाई है। अगर वो दुआ पढ़ी जाए तो आदमी ना भी चाहे तो भी अल्लाह उसको दौलतमंद कर देगा। अगर किसी ने यहाँ आके ये दुआ पढ़ ली तो ना भी चाहे तो भी अल्लाह उसको दौलतमंद कर देगा। वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा इन्नका तअलमु सिर्री व अलानियती फक़बल मादिरती व तअलमु हाजती फ़अतीनी सुअली व तअलमु मा फ़ी नफ़्सी फ़ग़फ़िर ली ज़ुनूबी अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका ईमान युबाशिरु क़ल्बी व यक़ीनन सादिक़न हत्ता अअलम अन्नहु ला युसिबुनी इल्ला मा कतबत ली व रिदम मिनल मईशती मा क़समत ली या अरहमर राहिमीन। ये दुआ पढ़ना चाहिए, इसकी बड़ी बरकतें हैं। अगर जो वो देख करके याद नहीं हो, कोशिश करें कि बगैर देखे याद नहीं हो तो कोशिश करें कि उसको देख करके पढ़े। लेकिन एक बार यहाँ ये दुआ आप मकाम इब्राहिम के पीछे कहीं भी या वाजिबुत तवाफ के बाद ये दुआ कहीं भी एक बार जरूर पढ़ें, इसकी बड़ी बरकत है। हुजूर अलैहि सलाम फरमाते हैं कि ना भी चाहो तो भी अल्लाह तुम्हें दौलतमंद करेगा और दौलत तुम्हारे कदमों में तुम्हारे पीछे पीछे आएगी। इस दुआ की बरकतें ये है। आपका तवाफ मुकम्मल हुआ, आपने मुल्तजम पे दुआ कर ली। दुआ करने के बाद अब आपको जमजम के जो वो केन रखे होते हैं, जगह जगह पे केन रखे होते हैं। पुरानी किताबों में लिखा है कि जमजम के कुएं पर आए पानी पिए, तब वहां कुआं ढूंढते फिरे, कुआं बंद हो गया है। 2003 से वो कुआं जो है वो उसको बंद कर दिया गया है। वो पानी निकलता है पैप से और अब वो सारे फिल्टर करके सारे केन भरे जाते हैं। जगह जगह उसके जो है वो नल भी लगे हुए हैं और केन भर के रखा भी होता है। तो कूलर जहां भी मिले आप वहां पे पानी पिए। ठंडा नहीं पीते तो वहां पर लिखा हुआ है ला बारिद, यानी ये ठंडा नहीं है, ठंडा गर्म दोनों पानी है वहां पर, फिर पिए। कुछ लोग एक गिलास पी करके भागते हैं, नहीं। हुजूर अलैहि सलाम फरमाते हैं मुनाफिक और मोमिन में फर्क यह है कि मुनाफिक जमजम थोड़ा पीता है। यहाँ थोड़ा इसलिए पीते कि अपनी मजबूरी है कि अब यहाँ तो है ज्यादा नहीं, लेकिन वहां के लिए कहा गया कि मुनाफिक थोड़ा पीता है और मोमिन पेट भर के पीता है। इतना पियो कि आपकी पसलियां ऊपर हो जाए, एकदम पेट भर के जम करके, जिसको कहते हैं ना, पियो। और दुआ भी करो, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ व रिज़्क़न वासिआ व शिफाअन मिन कुल्लि दा।
زمزم دیکھ کر جو دعا کی جاتی ہے اللہ قبول کرتا ہے. یہ دعا کرو اللہ آج زمزم پلا رہا ہے، کل اپنے محبوب کے ہاتھوں سے جام کوثر نصیب فرما، قیامت کی پیاس سے بچا. خوب دعا کریں، خوب پیٹ بھر کے کعبے کی طرف رک کر کے پیے، اور جب زمزم پی لیں تو زمزم پینے کے بعد پھر آپ کو اب صفا مروہ کی سعی کرنا ہے. اور جیسے ہی آپ جو ہے نا یہ مقام ابراہیم کا جو پچھلا حصہ ہے نا، پچھلا یہ ادھر، تو جیسے ہی آپ جائیں گے نا ادھر الٹے ہاتھ کی طرف، تو وہاں پر لکھا ہوگا مسا، مسا کر کے تیر کا نشان بنا ہوگا. تو اب مسا جو ہے ایک بیسمنٹ ہے، پھر ایک جو ہے وہ ریگولر جو حصہ ہے زمین کا وہ ہے، پھر اس کے اوپر ایک جو ہے وہ ٹیریس ہے اوپر ہے، یعنی 4 جگہ پہ کم و بیش صحیح ہوتی ہے. تو میرا مشورہ آپ کو یہ ہے کہ وہ جو نیچے بیسمنٹ ہے نا وہ آسان ہے، اور وہاں اکثر لوگ کم رہتے ہیں، اور تینوں پہ لوگ رہتے ہیں، ادھر کم رہتے ہیں. تو آپ وہاں پہ جائیں، اور وہاں جانے کے بعد ایسے کانچ کے اندر جو ہے وہ صفا کی پہاڑیوں کا حصہ ہے، اور ادھر بھی کانچ کے اندر مروہ کی پہاڑیوں کا حصہ ہے. تو آپ وہاں پر جائیں، اور اس طریقے سے آپ جب کھڑے ہوں گے نا تو آپ کو کعبۃ اللہ شریف نظر آئے گا، ہلکا سا نظر آئے گا، کیونکہ ابھی وہاں کام چل رہا ہے نا، تو اس لیے پورا نظر نہیں آتا. تو اور ہو سکتا ہے کہ آپ جائیں گے تو مزید کوئی پارٹیشن انہوں نے ٹھوک دیا ہو تو نظر بھی نہ آئے. کعبے کی طرف رک کریں، اور رک کر کے آپ دعا کریں. اتنی دیر تک دعا کریں کہ جتنی دیر میں قرآن شریف کی 20 سے 25 آیتوں کی تلاوت ہو سکتی ہے، اتنی دیر تک کعبے کی طرف رک کر کے دعا کریں. دعا کرنے کے بعد نیت کریں اللہم انی ارید السعی بین الصفا والمروہ بین الصفا مروہ 7 اشواط فیسرہ لی وتقبلہ منی، یعنی اللہ میں صفا مروہ کی صحیح کی نیت کرتا ہوں تو اس کو میرے لیے آسان فرما، میری طرف سے قبول فرما. اور پھر آپ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ فمن حج البیت او اعتمر فلا جناح علیہ ان یطوف بہما ومن تطوع خیرا فإن اللہ شاکر علیم. یہ آیت پڑھتے ہوئے جو ہے وہ مسا سے یعنی کہ صفا سے نکلیں گے اور مسا کی طرف بڑھیں گے، اور جہاں تک وہ ہری لائٹ ہوتی ہے نا وہاں تک آپ کو اپنا نارمل چل کر کے جانا ہے. اور جب ہری لائٹ پر آپ آئیں گے تو وہاں پر آپ کو چھوٹے قدم سے ہری لائٹ سے لے کر ہری لائٹ تک کہ آپ کو دوڑنا ہے، چھوٹے قدم سے، بہت تیز نہیں، چھوٹے قدم سے. وہاں بھی دعا کی قبولیت کا وقت ہوتا ہے، وہاں بھی دعا کریں، کیونکہ وہ اتنی جگہ کو میلین اخضرین کہتے ہیں کہ حضرت ہاجرہ، اصل میں وہ دوڑنے کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کو جب پانی کی پیاس لگی تھی تو حضرت ہاجرہ جو ہے وہ صفا پہ کھڑے ہو کر کے ادھر ادھر دیکھتی تھی اور پانی نظر نہیں آتا تھا، تو کیا کرتی تھی وہ دیکھ کر کے پھر جاتی تھی، اور جیسے ہی خیال آتا تھا کہ میرا بچہ میری نظروں سے اوجھل ہو گیا ہے تو وہ پھر اتنی جگہ پر مروہ کی طرف جانے سے پہلے دوڑتی تھی کہ میں جلدی سے پہنچ جاؤں اور اوپر چڑھ کے میرے بچے کو میں دیکھ لوں. تو اتنی جتنی دیر وہ دوڑی ہے اتنی دیر دوڑنا اللہ سب کے لیے سنت بناتی ہے. تو یہ سنت کا یہ اس کا تصور ہے. تو اتنی دیر میں دوڑیں، اور عورتیں تھوڑا سا تیز چلیں. مردوں کو دیکھ کر عورتیں بھی دوڑنے لگتی ہیں، لیکن عورتیں وہاں نہ دوڑیں بلکہ وہ تھوڑا سا تیز چلیں، معمول سے تھوڑا سا تیز چلیں. پھر اس کے بعد آپ مروہ پہ پہنچیں گے. لوگوں کو یہ ایک شبہ ہوتا ہے کہ ہم نے کعبے کا جو طواف کیا تھا تو رکن اسود سے لے کے رکن اسود تک ہمارا ایک چکر ہوا تھا. تو لوگ وہاں بھی اسی اشکال میں پڑ جاتے ہیں کہ صفا سے لے کے صفا تک ہمارا ایک چکر. نہیں، ایسا نہیں ہے. یہ تو آپ 14 چکر کر لیں گے، بہت تھک جائیں گے، پریشان ہو جائیں گے آپ. تو اس لیے آپ یہ کریں کہ صفا سے مروہ تک ایک چکر، پھر مروہ پہ رکیں، ایک چکر ہو گیا پورا، پھر رکے، پھر دعا کریں. جتنی دیر ادھر دعا کی تھی لوگ پھٹافٹ کھٹاکھٹ کرتے ہیں. پھر یہی بات ہے، ہم عبادت کے لیے آئے، سکون سے کریں. آنے کے لیے تو تڑپتے تھے، روتے تھے، تو اس لیے بہت جلدی بھاگ دوڑ نہیں کریں بلکہ اطمینان سے. پھر وہاں دعا کریں کعبے کی طرف رک کر کے. حالانکہ پولیس والا کھڑا ہوتا ہے، وہ بھیڑ کی وجہ سے سب کو ہٹاتا رہتا ہے، لیکن کم سے کم اگر نہیں موقع ہے تو سورہ فاتحہ پڑھ لے دعا کی نیت سے، پھر مروہ سے صفا کی طرف آئیں. تو دوسرا چکر ہوگا، پھر وہاں دعا کریں، پھر تیسرا چکر میلین اخضرین پہ جاتے ہوئے بھی دوڑنا ہے، آتے ہوئے دوڑنا ہے. 7واں چکر آپ کا جو ہے وہ مروہ پہ مکمل ہوگا، اور یہ 7واں چکر مکمل ہوا تو آپ کا عمرہ بھی پورا ہو گیا. آپ کا عمرہ بھی پورا ہو گیا. اب اللہ توفیق دے تو 2 رکعت نفل شکرانے کی پڑھ لیں، اور اب آپ جو ہے وہ حجام کی دکان پر جائیں اور 5 ریال 7 ریال جو بھی ریٹ چلتا ہے، کم سے کم 5 تو ہوتا ہی ہے،
کبھی وہ بھاؤ بڑھا کے 10 بھی کر دیتے ہیں، کبھی 7 بھی کر دیتے ہیں، کبھی 4 بھی کر دیتے ہیں، لیکن اس سے کم شاید نہیں ہوتا آج کل۔ تو اگر آپ گروپ کے ساتھ رہیں گے نا تو 8-10 لوگ رہتے ہیں تو وہ ڈسکاؤنٹ کرتے ہیں، کنسیشن کر دیتے ہیں وہ لوگ، تو اس لیے جو ہے وہ آپ ساتھ میں رہیں گے تو 8-10 لوگ رہیں گے، پھر وہاں جائیں اور پھر بیٹھیں اور جب سر منڈایا جائے تب بھی دعا کریں، وہ قبولیت کا وقت ہے۔ کچھ لوگ جو ہے وہ کٹنگ کروا لیتے ہیں، بال کٹوا لیتے ہیں عورتوں کے لیے۔ عورتوں کے لیے ہے کہ وہ انگلی کے پورے کے برابر چوٹی سے بال لے اور وہ انگلی کے پورے کے برابر کاٹ لے۔ مردوں کے لیے یہ ہے کہ وہ افضل ہے کہ وہ اپنا حلق کروائے، ٹکلا کرائیں، کیونکہ حضور علیہ السلام نے تقصیر کرانے والوں کے لیے 1 مرتبہ دعا کی ہے اور حلق کرانے والوں کے لیے اللہ کے نبی نے 3 مرتبہ دعا فرمائی۔ تو حضور کی 3 مرتبہ والی دعا ہمیں چاہیے نا کہ جتنا بھلا ہو اپنا۔ وہ آج کل کے نوجوان چھوکرے وہاں جاتے ہیں، اب تو فیشن ہو گیا حج عمرہ، تو وہ کٹنگ کرواتے ہیں اور ایسے ہی گھومتے رہتے ہیں۔ میں نے کئی لوگوں کو کہا نبی کے نام پہ جان قربان کرنے کی بات کرنے والوں، نبی کے نام پہ تم بال قربان نہیں کر سکتے، عورتوں کی طرح کر رہے ہو۔ اور چلیں ٹھیک ہے، اجازت دی ہے اسلام نے، لیکن حضور نے 3 بار دعا کی ہے۔ جنہوں نے سر منڈانا ہے ان کے لیے حضور نے 3 بار رحمت کی دعا کی ہے۔ ارے حضور کی رحمت کی دعا 3 بار جس کو ملے کیا کم ہے؟ اس لیے جو ہے وہ حلق کراؤ، اور اس وہاں حلق کرانے کا مزہ ہی الگ آتا ہے۔ یہاں کرائیں ٹکلا بنایا تو شرم آتی ہے، لیکن وہاں اگر کرائیں تو چہرہ منور ہو جاتا ہے۔ وہاں حلق کرانے سے آپ خود غور کرنا، جب آپ کے بال ہوں، کرسی میں بیٹھ رہے ہو تو تب اپنا چہرہ دیکھنا، اور جیسے ہی وہ آپ کے سر پہ پھرے گا اور پھر اپنا چہرہ دیکھنا دونوں میں فرق ہو جائے گا۔ یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے۔ بال کیا اترے؟ ساری گناہوں کی گندگی اتر گئی اور آپ گناہوں سے ایسے پاک ہو گئے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے۔ تو اب آپ نے بال کاٹ لیے، بال کٹ گئے آپ کے، تو ایسی صورت میں اب آپ احرام سے باہر آ گئے، غسل کیجئے، کپڑے پہنیے، اور اب آپ پر جو چیزیں پہلے احرام کی وجہ سے حرام ہو گئی تھی وہ ساری چیزیں حلال ہو گئی۔ عمرہ کے جو ہے ارکان مکمل کرنے کے بعد، جب عمرہ کے سارے ارکان آپ مکمل کر لیتے ہیں تو آپ اپنے ہاتھ سے بھی اپنے بال کو یعنی کہ وسترا لگا سکتے ہیں۔ اور عمرہ کے ارکان مکمل کرنے کے بعد کہ اب آپ کو کوئی رکن باقی نہیں رہا، اب صرف حلق باقی ہے، تو آپ جو ہے وہ کسی اور کے بھی بالوں کو کاٹ سکتے ہیں۔ وہاں کیا کرتے ہیں لوگ؟ کھڑے تھے کینچی لے کر کے، 2 یہاں سے کاٹا، 2 یہاں سے کاٹا، جاؤ ہو گیا۔ نہیں، احرام سے آپ باہر آ ہی نہیں سکیں گے جب تک کہ آپ کم سے کم 4 سر کے بالوں کو آپ انگلی کے پورے کے برابر نہ کاٹیں۔ اور عورتیں بھی جو وہ پوری چوٹی سے کاٹیں۔ عورتیں وہاں سوچتی ہیں میرے بال چھوٹے ہو جائیں گے تو کیا ہوگا؟ چھوٹے نہیں ہوتے، وہ کاٹنے کے بعد جب وہ یہاں آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کاٹنے کی برکت سے وہ اور بالوں کو لمبا کر دیتا ہے اور بالوں کو بڑھا دیتا ہے۔ اس لیے عورتیں وہاں کنجوسی نہ کریں۔ اب یہاں ایک چھوٹا سا مسئلہ اور اس کے بعد بات ختم کرتا ہوں۔ عورتوں کا ایک مسئلہ کہ انہوں نے احرام باندھا، اور احرام باندھنے کے بعد جو ہے وہ ان کے جو مجبوری کے دن آتے ہیں، اگر وہ دن آئے تو وہ کیا کریں؟ تو ایسی صورت میں وہ احرام باندھی رہے، اور احرام باندھ کر کے وہ روزانہ جو ہے وہ جانے والوں کے ساتھ کعبۃ اللہ شریف کا جو حرم ہے وہ اس کے دروازے تک جائے، اور دروازے پر اندر نہ داخل ہو، دروازے پہ بیٹھی رہے، کعبے کو دیکھتی رہے۔ وہ نماز نہیں پڑھ سکتی اور عمرہ کے ارکان ادا نہیں کر سکتی، انتظار کرتی رہے، یا پھر وہ کمرے پر ہی ذکر اذکار کرتی رہے، اور جب وہ پاک ہو جائے تو غسل کرے، اور اس کا احرام باقی رہے گا، اور غسل کرنے کے بعد پھر وہ سارے ارکان ادا کرے گی۔ اسی طریقے سے اگر وہ جاتے وقت ہی ایسی صورت اس کو درپیش ہو گئی تو ایسی صورت میں اسی حالت میں وہ وضو کر کے احرام کی نیت کرے گی، یعنی اس حالت میں احرام کی نیت کرنا جائز ہے، وہ اسی حالت میں احرام کی نیت کرے گی، اور وہاں جا کر کے جب پاک ہو جائے گی تو غسل کر کے سارے ارکان ادا کرے گی۔ یہ کوئی عیب کی بات نہیں ہے، عورتیں بہت اس کو یعنی کہ غلط انداز سے فیل کرتی ہے۔ ایسا حادثہ ہم سب کی اماں جان حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ کے ساتھ بھی پیش آیا تھا، اور میرا تو ایمان یہ ہے کہ ان کے ساتھ اس لیے پیش آ گیا تھا کہ ان کی برکت سے اللہ نے ساری امت کی عورتوں کے لیے آسانی پیدا فرما دی ان کے صدقے میں۔ تو اس لیے عورتیں گھبرائیں نہیں، جو وہ اس کو غلط انداز سے نہ لیں، بلکہ وہ ان کے لیے شریعت نے آسانی بتائی ہے۔